मिलत टाउन फैसलाबाद में तालिब इल्मों की फायरिंग से सब्जी फरोश जान से गया। भाईवाला फाटक के करीब तलबा ने किराए के झगड़े पर बस पर फायरिंग की। गोलियां लगने से सब्जी फरोश जख्मी हो गया। 50 साला मकबूल को हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया मगर वो जामबर ना हो सका। मुलजिमान मौका से फरार, पुलिस ने कार्रवाई का आगाज कर दिया है। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर से। मिलत टाउन फैसलाबाद में तालिब इल्मों की फायरिंग से सब्जी फरोश जान से गया। भाईवाला फाटक के करीब तलब फायरिंग कर दी। गोलियां लगने से सब्जी फरोश जख्मी हो गया। 50 साला मकबूल को अस्पताल मुंतकिल किया गया मगर वो जाम पर न हो सका। मुलजिमान मौके से फरार, पुलिस ने कार्रवाई का आगाज कर दिया है। आपको बता रहे हैं मिलत टाउन फैसलाबाद में तालिब इल्मों की फायरिंग से सब्जी फरोश जान से गया। मजीद इस हवाले से जान लेते हैं तैयब मकबूल से। जी तैयब, बताइएगा। जी बिल्कुल, ये अफसोसनाक वाकया थाना मिलत टाउन के इलाका भाईवाला फाटक के करीब पेश आया, जहां पर किसी कॉलेज के तालिब इल्मों का किराए की वजह से बस के ड्राइवर के साथ, कंडक्टर के साथ झगड़ा हुआ, जिस पर मुश्तर होकर तालिब इल्मों ने अंधाधुंध फायरिंग की। गोलियां करीब मौजूद रेडी फरोश जो सब्जी फरोख्त कर रहा था उसको जा लगी, जिसके नतीजे में वो शदीद जख्मी हो गया। 50 साला सब्जी फरोश मकबूल को तशवीशनाक हालत में अलाइड अस्पताल मुंतकिल किया गया मगर वो जामबर ना हो सका। फायरिंग करने वाले तालिब इल्म मौका से फरार होने में कामयाब हो गए। एसपी मदीना डिवीजन हाफिज कामरान मौका पर पहुंचे हैं और उनके मुताबिक अभी तक तालिब इल्मों का सुराग नहीं लगाया जा सका। करीब मौजूद सीसीटीवी कैमरा की फुटेज को चेक किया जा रहा है। अभी तक मुलजमान का ये भी पता नहीं लग सका वो किस कॉलेज से ताल्लुक रखते हैं। ताहम एसपी का इस हवाले से कहना था कि जल्द मुलजमान को तलाश करके गिरफ्तार किया जाएगा, कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। दूसरी जानब मिलत टाउन पुलिस ने एमरजेंसी वार्ड से मकतूल मकबूल की लाश को शोबा पोस्टमार्टम में मुंतकिल कर दिया है। कुछ देर बाद पोस्टमार्टम भी हो जाएगा। पुलिस का कहना था कि मकतूल के लवाकिन को इत्तला दे दी गई है, जैसे ही वो दरखास्त देंगे मुकदमा दर्ज करके मजीद कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया जाएगा। जी तो ये मकबूल हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। जंग में हॉस्पिटल्स की वेस्ट मैनेजमेंट बड़ा चैलेंज। मुनज़्ज़म अंदाज में वेस्ट मैनेजमेंट के लिए अहम इजलास से सरकारी अफसरान गैर हाजिर रहे। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर का इजहार बरहमी, हॉस्पिटल की जहरीली वेस्ट तल्फ करने के लिए तमाम मराहिल को SOPs के साथ मुकम्मल करने का हुक्म दे दिया गया। आपको अपडेट कर रहे इस हवाले से इसी पर बात करते हैं ब्यूरो चीफ जंग मोहम्मद रमजान मिर्जा से। रमजान, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट कमेटी का आज इजलास मुनक़द हुआ, जिसकी सदारत एडिशनल डिप्टी कमिश्नर राय खुरम शहजाद भट्टी कर रहे थे। इस मौका पर सदर PMA समेत असिस्टेंट डायरेक्टर इन्वायरमेंट और जो निजी अस्पताल थे उनके नुमाइंदे भी शरीक हुए। अहम फैसले जो हैं वो किए गए। हमारे साथ मौजूद भी उनसे बात भी करते हैं। सर बताइएगा, हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग इशूज़ है, तो इस हवाले से क्या इकदाम जो हैं वो उठाए जा रहे हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। झंग में डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला खुरम नियाज़ी साहब के डायरेक्शंस की जो कंप्लाइंस है, हम हुकूमत पंजाब के जो अहकामात हैं उनकी रोशनी में हम करवा रहे हैं। इसी के सिलसिले में जो यहाँ पे हॉस्पिटल्स हैं, वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हों, पब्लिक हॉस्पिटल्स हों, उनका वेस्ट जो है उसके डिस्पोज़ल के हवाले से, चूँकि ये एक बड़ा एनवायरमेंटल एक सीरियस कंसर्न है कि वो वेस्ट जो है उसका डिस्पोज़ल कहाँ होगा, कैसे होगा, तो उसमें तमाम जो हमारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, जो मेन स्टेक होल्डर्स हैं, उनको बुलाया गया और जो बाकी हमारे पब्लिक के हैं उन सबको बुला के एक तो सेंसिटाइजेशन प्लस हम इसमें एक परफॉर्मेंस रिव्यू ले रहे होते हैं कि कौन सा हॉस्पिटल है जो इसमें नॉन कोऑपरेटिव है, कौन सा हॉस्पिटल है जिसमें कोई इशू आ रहा है, ताकि हम वो जो बॉटल नेक्स हैं उन्हें हम दूर करते रहें और इन मीटिंग्स में हम डिस्कस करके इंश्योर करवाएं कि जो हॉस्पिटल का वेस्ट है वो जो SOPs हैं उनके मुताबिक जो है वो डिस्पोजल उनका हो रहा हो। तो आज की मीटिंग में मैं काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ इनकी परफॉर्मेंस से। कुछ और नए टास्क दिए हैं कि आप जो है वो और वर्किंग कीजिए, विजिट्स कीजिए और तसल्ली से जो है वो चीज़ों को लेके आइए और नेक्स्ट वीक में हम इंशाल्लाह दोबारा बैठेंगे और जो है वो उसमें इन चीज़ों को नए सिरे से फिर देखेंगे। थैंक यू जी। इस बारे से वाज़ेह भी किया गया कि हॉस्पिटल वेस्ट जो है वो किसी भी सूरत में तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। अवाम को 440 वोल्ट का झटका, बिलों में ही बिजलियां कड़कने लगी। फी यूनिट कीमत बढ़ने पर फैसलाबाद की अवाम परेशान, घरेलू खवातीन सरापा एहतजाज बन गई। मज़ीद जान लेते हैं मरियम रजा से। जी मरियम, बताइएगा। जी बिल्कुल, निगरान हुकूमत की जानिब से एक दोबारा से आवाम के ऊपर जो है एक बम फेंक दिया गया है। बिजली की कीमतों के अंदर दोबारा से इजाफे ने फैसलाबादियों के साथ साथ पूरे पाकिस्तान को परेशान कर दिया है, क्योंकि इसकी वजह से न सिर्फ इंडस्ट्रियल बल्कि उसके साथ साथ तजारती लोगों को भी परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो उसके साथ साथ घरेलू खवातीन
جو اس وقت گھر میں کمانے والا ایک ہے تو کس طرح سے گھر کا نظام چلے گا. ہمارے ساتھ خواتین موجود بھی ہیں, ان سے جان لیتے ہیں اس حوالے سے کہ وہ کیا کہتے ہیں. مجھے بتائیے گا کہ گھر میں کمانے والے کتنے افراد ہیں؟ جی میرا صرف ایک کمانے 3 بچے میرے معذور ہیں, تو کرائے کے مکان میں رہتی ہوں, تو تقریباً 10,000 میرا مکان کا رینٹ ہے اور 10-12,000 مجھے مکان بل بجلی کا بل آ جاتا ہے. تو پھر کس طرح سے گھر کا گزارا ہوتا ہے؟ بجلی کی قیمتیں دوبارہ سے جمع بڑھ گئی ہیں. اب دیکھو, اب پھر انہوں نے یونٹ بڑھا دیے ہیں, تو ہمارے لیے تو قیامت ہے یہ. تو ہم گھر کا بجلی کا بل دیں یا کرایہ دیں یا ہم بچوں کو کھانا کھلائیں, 2-3 دن سے ہمارے گھر میں کھانا بھی نہیں پکتا. جی بالکل, قیامت کا سما جو ہے وہ ہو چکا ہے. ہمارے ساتھ اور بھی خواتین موجود ہیں, ان سے جان لیتے ہیں. مجھے بتائیے گا کہ گھر میں جب کمانے والا ہی ایک ہو اور بجلی کی قیمتیں اور ہر چیز کی قیمت اب بڑھ جائے گی. اب کچھ ہی دیر پہلے یہی بھی انکشاف ہو چکا ہے, جو مسالے ہیں استعمال کیے جاتے ہیں ان کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ ہاں جی, ایک جنا ہی کمان والا وا تے کوئی حال نہیں. بچیاں میریاں گھر بیٹھیاں نشا کرتے تے کہ دونوں دا بیچارے دے مچھلے تے اس طرح ہی گلا نہ کھانا نہ پینا نہ اس طرح ہی ہاسپٹل لیٹ چ لے کے آ گئے. کوئی حال نہیں ہے ساڈا. میرا منہ سجا نہ رات دا, ٹینشن ہی بلڈ تیز ہوا, کوئی حال نہیں ہے. آویلا بل تاریا پچھلی واری تے سود تے پیسے چک کے تاریا, اے مسئلہ. جی بالکل, گھر میں قرضہ جو ہے وہ بھی لیا جاتا ہے کیونکہ بل اتنے زیادہ بڑھ چکے ہیں کہ لوگوں کو مریم اپڈیٹ کر رہی تھی, بہت شکریہ آپ کا. کوریا اور چائنا کی موبائل فون کمپنیوں نے پاکستان میں اپنی پروڈکشن روک دی. موبائل فون کی سیل میں ہوشربا کمی. تاجر کہتے ہیں موبائل فون کا کاروبار 70% گر گیا ہے. مزید جانتے ہیں شراز بٹ سے. شراز اپڈیٹ کیجیے گا. ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر اس وقت ڈالر پہنچ چکا ہے, 300 روپے سے تجاوز کر چکا ہے, جس کے بعد اس وقت تمام سیکٹر جو ہیں متاثر ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. بڑھتے ہوئے ڈالر کی وجہ سے اس وقت موبائل فون کا جو کاروبار ہے وہ تقریباً ختم ہو چکا ہے, اور نئے موبائل فون تو اس وقت مارکیٹ میں آ ہی نہیں رہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو پرانے استعمال شدہ موبائل فونز ہیں اس کا کاروبار بھی تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں. تمام کی تمام جو انٹرنیشنل کمپنیز ہیں جسے چائنا اور کوریا موبائل فونز بناتے ہیں, انہوں نے پاکستان کے اندر اپنے موبائل فونز کی پروڈکشن روک رکھی ہے, کیونکہ بڑھتے ہوئے ڈالر کی وجہ سے انسرٹینٹی بہت ہے. کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس جسے پیداواری لاگت کہا جاتا ہے وہ بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے اس وقت موبائل فون کا کاروبار کرنے والے تاجر حضرات, کاروباری حضرات پریشان دکھائی دے رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں کاروبار کرنے والے دکاندار حضرات جو کہ تاجر ہیں, ان سے گفتگو کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ موبائل فون کی سیل گزشتہ 1 مہینے کے اندر کس حد تک کم ہوئی ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک. اچھا, بتائیے کہ موبائل فون کی جو سیل ہے وہ کس حد تک کم ہوئی ہے, کتنے لوگوں کی بائنگ پاور کم ہوئی ہے؟ جی میں ڈالر کے جو ہے اڑان کی وجہ سے جو ہے اس وقت لوگوں کی قوت خرید جو ہے وہ بہت کم ہو گئی ہے, اور آپ یہ حساب لگا لیں کہ آپ جو ان سے ہے وہ تقریباً 70% جو ان سے ہے وہ بزنس ڈاؤن چلا گیا. اچھا. موبائلز کا لوگوں کی پرچیزنگ پاور نہیں ہے ان کے پاس. اب تو وہ مطلب بل لے کے آتے ہیں تو ان کو بل پے کرنے کے پیسے نہیں ہیں ان کے پاس, لیٹ فی کے ساتھ اور ڈیٹ ایکسٹینڈ کروا کے وہ بل پے کر رہے ہیں, اپنی روٹی پوری کر رہے ہیں اپنے. اور موبائل فون اب ترجیحات میں نہیں, اب ترجیحات نہیں ہے. مطلب اوور آل ہر چیز میں فلو کام ہوا ہے. آپ کسی بھی بزنس کو دیکھ لیں تو اس کا یہی حال ہے کہ لوگوں جو ہے وہ بڑی سوچ کے, مطلب آپ میڈیسن کے چلے ہیں تو جس نے اگر ڈاکٹر نے 7 دن کی دوائی لکھی تو وہ 2 دن کی دوائی لے کے چلے جاتا ہے. اسی طرح اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے کہ میں ٹھیک ہو جاؤں. ہاں جی, اسی طرح موبائل میں ہے. موبائل شراز بٹ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا شکریہ. چنیوٹ میں مہنگائی کے مارے مویشی پال حضرات کے لیے بری خبر. محکمہ لائف سٹاک کی جانب سے ون ڈے پر سبسڈی ختم کر دی گئی. آپ کو بتا رہے ہیں چنیوٹ میں مہنگائی کے مارے مویشی پال حضرات کے لیے بری خبر سامنے آئی. محکمہ لائف سٹاک کی جانب سے ون ڈے پر سبسڈی ختم کر دی گئی. مزید جان لیتے ہیں بابر منیر سے. جی بابر, بتائیے گا. بالکل جی, محکمہ لائف سٹاک پنجاب کی جانب سے ون ڈے پر جو سبسڈی دی جاتی تھی وہ اب بند کر دی گئی ہے, اور ون ڈے کا ریٹ بھی بڑھا دیا گیا ہے. تقریباً 700 سے 800 روپے تک یہ سبسڈی جو ہے وہ دی جاتی تھی, اور اب جو مویشی پال حضرات ہیں انہیں سرکاری ریٹ پر جو ونڈا ہے وہ 3800 روپے فی من کے حساب سے ملے گا, جبکہ مارکیٹ میں ریٹ 3200, 3400, 3500 روپے تک ریٹ ہے. تاہم مویشی پال حضرات پریشان نظر آ رہے ہیں, جن کا کہنا ہے کہ ایک طرف مہنگائی ہے, دوسری طرف حکومتی ناقص پالیسیاں ان کی جیبوں پر بھاری پڑ رہی ہیں. مویشی پال حضرات ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. کیا کہیں گے چودھری صاحب, ونڈا خریدنے آئے ہیں؟ جی بالکل, ونڈا لینے آئے ہیں. پہلے ہم آتے تھے تو ہمیں مارکیٹ سے 400-500 روپیہ سستا ونڈا ادھر سے ملتا تھا, گورنمنٹ سبسڈی دے رہی تھی,
और हमें भी फ़ायदा हासिल हो रहा था। लेकिन अब महंगाई इतनी बढ़ गई है कि गवर्नमेंट ने जैसे ही सब्सिडी ख़त्म की है तो बाज़ार से हमें 500-600 रुपये इधर से महंगा मिलता है, तो इसलिए हम बहुत परेशान हैं। पहले ही ज़िम्मेदार को कोई चीज़ नहीं मिल रही, कोई चीज़ सस्ती नहीं है कि ज़िम्मेदार कोई फ़ायदा उठा सके। तो ऊपर से ये वंडा था जो हमें सब्सिडी में मिल रहा था, अब ये भी सब्सिडी ख़त्म करके बहुत हमारे साथ जुल्म किया है गवर्नमेंट ने। हमारी गवर्नमेंट से यही गुजारिश है कि खुदारा सब्सिडी बरकरार रखें और हमें मार्केट से सस्ता वंडा फराहम करें। बिल्कुल जी, पहले मार्केट में जो वंडा था उसकी कीमत जो है वो ज़्यादा होती थी और यहाँ पर गवर्नमेंट जो है वो सब्सिडी फराहम कर बाबर रही है। अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। यहाँ आपको बताएं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री से वाबस्ता एक्सपोर्टर्स के लिए अच्छी खबर। महकमे कस्टम्स की जानिब से एक्सपोर्ट सेक्टर के वेयर हाउसेस के ऑडिट के लिए कवानीन में तब्दीली कर दी गई। आपको अपडेट कर रहे इस हवाले से टेक्सटाइल इंडस्ट्री से वाबस्ता एक्सपोर्टर्स के लिए अच्छी खबर। महकमा कस्टम्स की जानिब से एक्सपोर्ट सेक्टर के वेयर हाउसेस के ऑडिट के लिए कवानीन में तब्दीली कर दी गई है। क्या मुस्बत तब्दीली सामने आई है, जान लेते हैं उमैर अजमत से। जी उमैर, बताइएगा। जी, महकमा कस्टम्स की जानिब से एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को दरामदी खाम माल में टैक्सेस और कस्टम ड्यूटियों से रिलीफ फराहम किया जाता है और इस हवाले से टेक्सटाइल इंडस्ट्री से वाबस्ता वो एक्सपोर्टर्स जो कि मसनूआत की तैयारी के लिए दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से खाम माल मंगवाते हैं और फिर इनसे वो मसनूआत तैयार करके बैरून मुल्क एक्सपोर्ट कर दी जाती है, तो उस पर कस्टम ड्यूटियों और टैक्सेस से छूट फ्राहम की जाती है हुकूमत की जानिब से, ताकि उनकी पैदावारी लागत कम हो सके और बाआसानी वो मसनूआत तैयार करके इंटरनेशनल मार्केट में फ़रोख्त की जा सकें। तो इसके लिए महकमा कस्टम्स की जानिब से चेक एंड बैलेंस रखने के लिए कि खाब माल कहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है, उसके लिए जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उनके वेयर हाउसेस का गाहे बहगाहे ऑडिट किया जाता है। लेकिन टेक्सटाइल इंडस्ट्री से वाबस्ता लोगों की जानिब से इस बात पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया था और शिकायत दर्ज करवाई जा रही थी कि बार बार के ऑडिट की वजह से न सिर्फ उन्हें परेशानी का सामना करना पड़ता है बल्कि जो गैर ज़रूरी लिटिगेशन है उसका भी सामना होता है और उसके साथ साथ जो महकमों की हरासमेंट है उसका आंसर भी बढ़ता है। तो इस पर अब महकमा कस्टम्स की जानिब से इस मामले का नोटिस लिया गया और कहा गया कि अब 2 साल तक अगर किसी भी वेयर हाउस का एक बार ऑडिट हो जाएगा तो 2 साल तक दोबारा उस वेयर हाउस का ऑडिट नहीं होगा। कस्टम हुकाम के मुताबिक इस इक़दाम का मकसद टैक्स गुजारों के तहफ़्फ़ुज़ात को ख़त्म करना और उनको रिलीफ फराहम करना है। जी, उमैर अजमत हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। जड़ावाला वाकया, 6 करोड़ 70 लाख रुपए से मुतासरा 19 चर्चेस की बहाली पर काम जारी है। ताज़ीन व आराइश, इलेक्ट्रिक वर्क और वुड वर्क समेत दीगर काम कराए जा रहे हैं। तफसीलात जानते हैं इमरान असलम से। इमरान, अपडेट कीजिएगा। जी, जड़ावाला वाकया में मुतासरा 19 चर्चेस की बहाली पर काम जारी है। महकमा बिल्डिंग काम की जानिब से 3 चर्चेस पर काम मुकम्मल कर लिया गया है, जबकि 4 चर्चेस पर जो है वो तमीर नौ का काम के हवाले से जो है वो इक़दाम किए जा रहे हैं। मजमूई तौर पर 19 चर्चेस पर जो है वो बहाली के काम सरंजाम दिए जाने हैं। बिल्डिंग के काम की जानिब से 6 करोड़ 70 लाख से ज़ायद की जो है वो लागत से इन तमाम चर्चेस की बहाली पर काम जो है वो किए जा रहे हैं और इसी हवाले से जो मामूल के मुताबिक ज़िंदगी है वो भी चल रही है। और अगर हम बात करें चर्चेस की तो जो जड़ावाला में मुख्तलिफ इलाकों में जो है वो 19 चर्चेस की बहाली का जो है वो काम जारी है, जिसमें जो है वो चर्चेस की रेनोवेशन, इसके साथ साथ जो इनडोर जितनी भी तमीर व मरम्मत के काम है, पंखे, लाइट्स और दीगर जो तोड़ फोड़ की गई है उस हवाले से जो है बिल्डिंग काम की जानिब से जो है वो काम जारी है और 19 चर्चेस की बहाली पर काम जारी किया गया है। उन चर्चेस में जो है वो कैथोलिक चर्च, ईसा नगरी, इस तरह चमड़ा मंडी में चर्च है और इसी तरह जो है वो कैंप कम्युनिटी सेंटर जो है वहाँ पर भी तमीर नौ का काम जारी है और यूपी चर्च जो है कमुआना में है उसकी तमीर नौ का भी काम जारी है और चक नंबर 240 में आर्मी सल्वेशन की जो चर्चेस हैं इन तमाम चर्चेस की बहाली के हवाले से जो है बिल्डिंग काम की जानिब से काम जारी है। और अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन फैसलाबाद सस्ते बाजार किराए पर देने का अमल मुकम्मल ना कर सका। नीलामी के बावजूद सिर्फ 4 छोटे और 2 बड़े मकामात की ही नीलामी हो सकी। मज़ीद जान लेते हैं वकास बेग से। जी वकास, बताइएगा। अच्छा, बिल्कुल कमिश्नर फैसलाबाद सिलवत सईद की हिदायत पर महकमा कॉरपोरेशन की जानिब से शहर भर के मुख्तलिफ मकामात पर मौजूद दुकानों और प्रॉपर्टी के किराएदारी पर दिए जाने के हवाले से तमाम तर इंतजाम जो हैं वो फेल होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर बात की जाए तो शहर में सिर्फ 4 मकामात ऐसे हैं
جن کی نیلامی کی جا سکی، جبکہ 11 مقامات جہاں نیلامی کی جانی تھی، کرایہ بڑھایا جانا تھا تاکہ کارپوریشن کے ریونیو میں اضافہ کیا جا سکے، وہاں کسی ایک فرد کی جانب سے بھی نہ تو سیڑھیاں جمع کروائی گئی اور نہ ہی اس نیلامی میں حصہ لیا گیا۔ اس حوالے سے میں بتاتے چلوں کہ جھال پل کے نیچے موجود درے جو کہ کارپوریشن کے زیر انتظام کرائے پر دیے جاتے ہیں، اسی طرح ملت روڈ اور سر سید ٹاؤن میں بنائے گئے سابقہ رمضان بازار جو کہ رمضان بازاروں کی جگہوں پر موجود 20 دکانیں جو ہیں وہ کرائے پر دی جاتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر مقامات پر خاص طور پہ جنگ روڈ ڈسپینسری چوک میں بنی کارپوریشن کی دکانیں جو ہیں ان کو نیلام نہیں کیا جا سکا، ان کی کرایہ داری جو ہے وہ نہیں ہو سکی۔ اس حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے تمام تر ایسے مقامات جو سرکاری اراضی ہیں مختلف اداروں کو وکاس اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ ٹوبہ ٹیکسنگ سے تعلق رکھنے والے ننھے حافظ قرآن احد اور اویس نے 8 گھنٹے تک مسلسل مکمل قرآن پاک تلاوت کر کے منفرد اعزاز اپنے نام کر لیا۔ ان بچوں نے کتنے عرصے میں قرآن پاک حفظ کیا؟ بچوں اور اساتذہ کے کیا جذبات ہیں، جانتے ہیں احمد ندیم سے۔ احمد بتائیے گا۔ جی بالکل، ٹوبہ ٹیکسنگ سے تعلق رکھنے والے ننھے منھے حافظ قرآن احد اور اویس جنہوں نے جو ہے وہ 11 ماہ کے اندر مکمل قرآن پاک حفظ کیا، اور جو ہے وہ جب ان کو سناد دی جانی تھی اس موقع پر جو ہے وہ احد اور اویس نے 8 گھنٹے تک مسلسل 8 گھنٹے تک قرآن پاک مکمل جو ہے وہ تلاوت کر کے منفرد انداز جو ہے وہ اپنے نام کیا۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ دونوں بچے موجود ہیں، ان سے بات بھی کرتے ہیں۔ بیٹا پہلے تو آپ کو بہت بہت مبارک ہو، آپ نے جو ہے وہ ماشاءاللہ سے قرآن پاک حفظ کیا اور اس کے بعد جو ہے منفرد اعداد اپنے نام کیا۔ آپ نے پہلے سے سوچ رکھا تھا کہ جب یہاں سے فارغ التحصیل ہوں گے تو 8 گھنٹے تک جو ہے وہ مسلسل قرآن پاک جو ہے اس کی تلاوت کریں گے، اور کیسا محسوس کریں؟ والدین آپ کے یقیناً خوش ہوں گے، والدین کیسے خوشی کا اظہار کریں؟ جی ہاں، یہ میرے استاد صاحب کی خواہش تھی کہ ہم 8 گھنٹے میں قرآن پاک حفظ کریں اور سنائے زبانی تلاوت کر کے۔ پھر سنانے کے بعد میرے والدین سارے کافی زیادہ خوش ہوئے تھے۔ والدین بلا شبہ جو ہے وہ ایک ایسی سعادت حاصل کرنے پر جو ہے وہ یقیناً قرآن پاک کے حفظ کرنے کی سعادت پر والدین اور جو ہے وہ اہل خانہ خوش ہیں۔ دوسرا بچہ اویس، اس سے بھی بات کرتے ہیں۔ بیٹا آپ بتاؤ کہ جو ہے وہ اہل خانہ نے کیسے خوشی کا اظہار کیا؟ آپ نے ماشاءاللہ جو ہے وہ مسلسل 8 گھنٹے تک جو ہے وہ تلاوت قرآن پاک کی اس کی پریکٹس کرتے رہے ہو؟ جی، اساتذہ کرام کی محنت اور کوشش کے ساتھ اللہ عز و جل کے فضل و کرم کے ساتھ ہم نے 8.5 گھنٹے میں قرآن پاک مکمل زبانی سنانے کے سعادت حاصل کی ہے۔ ماشاءاللہ گھر والے بھی بہت خوش ہیں، سب بہت خوش ہیں۔ آپ نے جو ہے وہ قرآن پاک مکمل حفظ کر چکے، اس سے آگے کیا ارادہ ہے؟ آگے کون سی تعلیم حاصل کرو گے؟ آگے ابھی پری 9th میں پڑھ کر پھر میٹرک کروں گا، پھر آگے انشاءاللہ درس نظامی۔ بالکل، جو ہے وہ میٹرک کا امتحان دینے کے بعد جو ہے وہ درس نظامی کا کورس۔ احمد ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔